बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जोड़ तोड़ में खुश आमदीद। उम्मीद करते हैं आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है आप जहाँ भी मौजूद हों अल्लाह ताला आप पर अपनी रहमतों और बरकतों की बारिश बरसाते रहें। मैं हूँ तनवीर इकबाल और हमारे साथ मौजूद हैं मुल्क के सीनियर साफ़ी और तज्ज़ियाकार जनाब मोहसिन रज़ा खान साहब। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे बुरा वक्त शुरू हो चुका है। अब गिरफ्तारियों का सीजन स्टार्ट है और आज फवाद चौधरी को लाहौर से इस्लामाबाद पुलिस ने गिरफ्तार किया, जिसके बाद राहदारी की मांड पे उसे इस्लामाबाद लाया गया और एफ8 कचहरी में पेश किया गया। तो इमरान खान की गिरफ्तारी का भी इम्कान है और लाहौर में हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है। इसी तरह जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो दीगर रहनुमा हैं, मरकजी रहनुमा, जिनमें असद उमर हैं, अली अमीन गंडापुर हैं और फरुख हबीब हैं, इनकी भी गिरफ्तारी के लिए हमें जो अभी तक इतलात मिली हैं कि वो टीमों की तश्कील दे दी गई है और इनकी भी जल्द गिरफ्तारी होगी। दूसरी तरफ आज जमान पार्क में सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी ने इमरान खान से मुलाकात की है और उन्हें ये पैगाम वाज़ेह पैगाम दिया है कि अब अगर वो इंतहा पसंदाना जो सोच है उसको तर्क करना होगा, अदरवाइज उनके लिए ये अच्छा नहीं होगा। तो ये एक वाज़ेह पैगाम उन्हें पहुंचाया गया है। मोहसिन साहब की तरफ चलते हैं। जी मोहसिन साहब, क्या आपके पास ताज़ा अपडेट्स हैं कि क्या क्या किसकी कब गिरफ्तारी हो रही है सर? तो नाम तो आपने बता दिए। इसके अलावा भी नाम है जो कि पीटीआई के लोगों के जिनकी फैसले भी बन गई हैं और उनके ऊपर काम भी हो रहा है। लेकिन अब सबसे बड़ी बात यह है कि रियासत ने ये फैसला किया है कि वो किसी भी किस्म की बदज़बानी और सरकारी मुलाजमीन को धमकाने के ऊपर खामोश नहीं रहेगी और उसका पूरा पूरा हिसाब किताब लिया जाएगा। ये फवाद चौधरी जो है, इन्होंने एक मजाक समझा हुआ था। ये आए रोज हर इदारे को टकरते थे, अदलिया को, इलेक्शन कमीशन को और मुसल्ला को कई दफा इन्होंने रगड़ा। हालांकि ये खुद इस इदारे की पैदावार है, लेकिन रंग बदलता है। क्या क्या कहते हैं कि वो रंग बदलता है आसमां कैसे कैसे कैसे। तो उसी क्या फवाद चौधरी जो है अब चीख गवारा बन गए हैं। हालांकि इनका सफर देखते हैं कि ये कहाँ से शुरू हुआ था। मुशर्रफ की ज्योति सीधी करते हुए शुरू हुआ और फिर ये मुशर्रफ के साथ उसकी पार्टी में चले गए। उसके बाद ये फौरन आगे या यूसुफ रजा गिलानी के एडवाइजर बन गए, पीपल्स पार्टी में शामिल हो गए, बिलावल भुट्टो जरदारी के चीफ ऑफ स्टाफ भी बने और फिर इन्होंने एक वोता लगाया और जिस इमरान को ये गालियां देते थे और कहते थे कि बनी गाला जो है वो समगलरों का और उठाईगीरों का अड्डा है और वहाँ पे ये सब कोकीन और हशीश वहाँ पहुँचाई जाती है। तो खुद उसी पार्टी में शामिल हो गए और पहले ये कहते रहे कि इमरान खान को सियासत नहीं आती और फिर इनकी चर्ब ज़बानी और बदकलामी ये खासी मशहूर है। इन्होंने मशहूर एंकर मोर्शेद रहमान को फैसलाबाद में एक शादी की तकरीब में थप्पड़ मारा और उसके बाद समी इब्राहिम के साथ भी ऐसे सलूक किया। तो हम देखते हैं कि ये जो है ये अपने जज्बात पर काबू नहीं रख सकते। ये हाई ब्लड प्रेशर के भी मरीज हैं। तो इन्होंने कल जो इलेक्शन कमीशन के अफसरों और उनके खानदानों तक पहुंचे तो ये इंतहाई अफसोसनाक बात थी और इसमें सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने कार्रवाई की, FIR करवाई और उसके नतीजे में ये गिरफ्तार हुए। अब कल इनको ख्याल था कि शायद इमरान खान की गिरफ्तारी होगी। इसके लिए इन्होंने जमान पार्क में पार्टी कारकुनों को बुलाया और बड़ी कोशिश की और आज भी जमान पार्क में यही सरगर्मियाँ जारी रही। ये शाह अहमद कुरैशी ने आज ये फराइज सर अंजाम दिए लोगों को इकट्ठा करने के लिए
اور یہ ٹویٹر پہ اب ٹرینڈ چلا رہے ہیں کہ عمران خان ہماری ریڈ لائن ہے. آپ دیکھیں گے یہ ریڈ لائن بھی گرفتار ہوگی اور اس کے یہ ریڈ لائن بھی وائٹ لائن بن جائے گی اور یہ کچھ بھی نہیں کر سکیں گے پی ٹی آئی کے لوگ. اور اب جو محسن نقوی کے پنجاب میں نگران چیف منسٹر بننے کے بعد ایک تو نئے آئی جی آئے ہیں عثمان انور اور دوسرے سی سی پی او لاہور بلال صدیق کبیانہ لگے ہیں. تو اس کے بعد ایک بڑی جوہری تبدیلی آپ پنجاب کی سیاست میں اور انتظامیہ میں دیکھیں گے. وہ حکومت کے جو سارے احکامات ہیں ان کو نہ صرف پورا کریں گے بلکہ ان کو آخری وقت تک تکمیل تک بھی پہنچائیں گے. جیسے آج ہائی کورٹ نے وہ ہائی کورٹ کا آپ کے جج جو ہے بھٹی صاحب وہ ان کے داماد ہیں نا سائی صاحب. جی علی افضل سائی کے. جی تو وہ ان کی ہاتھوں میں بڑی مجبور ہیں. اور دیکھیں جب پنجاب میں پہلے عمران خان کے دور میں گرفتاری ہوئی تو کبھی دو آئی جیز کو نہیں بلایا گیا اور روٹین کے مطابق انہیں سارے کام کو چلنے دیا گیا. آج یہ عمران خان دعائیں دے رہے ہیں عدلیہ کو اور انہیں یہ یاد نہیں ہے کہ کس طرح رانا سلالہ کو انہوں نے گرفتار کیا جھوٹی کیس میں, کس طرح شاہد کاکا نواسی کو گرفتار کیا, کس طرح مریم نواز کو اس کے باپ کے سامنے گرفتار کیا, کس طرح احسن اقبال کو ایک جھوٹے کیس میں گرفتار کر کے جیل میں ڈالا گیا. تو یہ مخالفات عمل جو ہے اور یہ افسوس کی بات ہے کہ یہ اسی فواد چودھری نے نہال ہاشمی کے خلاف ٹویٹ کیا کہ یہ اداروں کے خلاف بات کرتے ہیں تو اس میں ادارے خاموش نہیں رہ سکتے. یعنی کہ یہ جواز پیش کرتے رہے لوگوں کی گرفتاریوں کا اور ان کو سزاؤں کا, بلکہ یہ کہتے رہے کہ اور بھی نہال ہاشمی کے علاوہ جو لوگ عدلیہ کے خلاف بات کرتے ہیں انہیں بلائے جائے اور ان کو سزا دی جائے. تو یہ تو باقاعدہ لوگوں کی سزاؤں کو مطالبہ کرتے تھے. آج ان کی گرفتاری ہوئی ہے تو معلوم نہیں کہ کیا وجہ ہے کہ پی ٹی آئی ایک دم چلا بیٹھی ہے, چیخ و پکار جاری ہے. ابھی تو ابتدائی عشق ہے, ہوتا ہے کیا آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا. ابھی تو اور گرفتاریاں ہونی ہیں جیسے آپ نے بھی بتایا فرق حبیب نے آج کاری سرکار میں مداخلت کی اور گاڑی کو روکا جس میں فواز چودھری کو اسلام آباد منتقل کیا جا رہا تھا. تو ایسے غیر قانونی اقدامات کو چھوڑ دیا گیا اور صرف نظر کی گئی تو ملک میں انارکی پھیل جائے گی. ایسے لوگوں کو یہ گرفتاری صحیح ہے یا غلط اس کا فیصلہ تو عدالتیں کریں گی, لیکن یہ طریقہ کار کہ گاڑیاں روکنی اور بدماشی اور غڈہ گردی کرنی تو انہیں یہ معلوم ہو جانا چاہیے کہ پنجاب میں پرویز الہی جیسی ڈاکو کی حکومت ختم ہو گئی ہے اور اب انہیں قانون اور انصاف کی دائرے میں آنا ہوگا. جی سر, یہ جو بغاوت پہ اکسانے کا ہے ابھی آج بھی فواد چودھری نے جب کینٹ کچہری لاہور میں پیش کیا گیا تو وہاں بھی انہوں نے جو میڈیا سے تھوڑی سی بات کی, انہوں نے کہا جی کہ 22 کروڑ عوام کو بغاوت کرنی چاہیے اب تو یہ جب یہ ان کے مخالفین گرفتار ہوتے تھے تو اس وقت تو یہ مٹھائیاں کھاتے تھے اور خوشیاں مناتے تھے اور یہ سوشل میڈیا پہ بیانات جاری کرتے تھے, اور اب جب ان کے اوپر آئی ہے تو اب یہ نیلسن منڈیلا بن گئے ہیں, اللہ معاف کرے. اور ان کا جو چیئرمین ہے عمران خان صاحب وہ اپنے آپ کو کبھی نبیوں کے ساتھ ملاتے ہیں, کبھی کہتے ہیں میں نیلسن منڈیلا کے ساتھ بھی یہ ہوا تھا. تو یہ تو سر یہ بڑا عجیب بات ہے ان لوگوں کی. فواد چودھری تو منڈیلا سے کوئی ان کی ریزمبلنس بھی ہے تھوڑی بہت. تو وہ ٹھیک ہے, بدقسمتی یہ ہے کہ نیلسن منڈیلا جیسا نہ ان کے چیئرمین عمران خان کا کردار ہے نہ پارٹی میں کسی اور آدمی کا ایسا کردار ہے. البتہ جو اپنے آپ کو یہ آپ بھی سمجھ گئے ہیں ہم بھی سمجھ گئے ہیں کہ وہ اپنے آپ کو کس وجہ سے نیلسن منڈیلا کہہ رہے ہوں گے. جیسے عمران کہا تھا کہ افریقہ میں جو بے شمار افریقی لوگ جو ہیں
وہ बापर कोड़ी से मिलती। तो जी जी ये एक दफा मजाक में कहा था, तो आज तो ये बात सही है कि आप उन्होंने अपने आप को फवाद चौधरी ने नेल्सन मंडेला के तौर पर पेश किया। बड़े अच्छे सियासी कारकुन हैं, बातों को समझते भी हैं, कानून को भी समझते हैं, और उनके बयान बदलते देर भी नहीं लगती। कभी वो मुशर्रफ के हामी होते हैं, कभी बिलावल के, कभी जरदारी साहब के, कभी गिलानी के, कभी इमरान के मुखालिफ होते हैं, कभी इमरान के हामी हो जाते हैं। जी तो अब वो पहली दफा शिकंजे में ये कानून के, तो देखिए अब क्या होता है। हुकूमत की जो रियासत की पॉलिसी है वो आया इनको ठीक करेगी या इश्तियाल दिलाएगी, और ये इसी तरह के काम करते रहेंगे। लेकिन मुझे नहीं लगता कि पंजाब के नए आईजी इस्मान अनवर और सीसीपी लाहौर बिलाल सिद्दीक का बयाना के होते हुए अब ये इस तरह खुल खेल सकेंगे। जी। अच्छा सर, अब आखिर में मेरे दो सवाल दोनों इकट्ठे कर देता हूँ। एक तो ये जो लाहौर हाई कोर्ट में आज उन्होंने दोनों आईजीज को तलब किया और यहाँ से फिर इन्होंने तो कोई एक किसी सिपाही को भी पेश नहीं किया वहां पे, तो मुझे ये लगता है इसके बाद इन्होंने वो मुकदमा ही खारिज कर दिया कि उन्होंने कहा कि ये यहाँ का मुकदमा है ही नहीं। तो इसका मतलब कुछ ये भी समझ आ रहा है कि शायद मैसेज उन्हें पहुंचा दिया गया है कि अब आप अपना ये जो ससुर और दामाद वाला खेल है ये खत्म करें। और सर दूसरा मैं पूछूंगा सवाल कि इमरान खान को अब कौन सा मुकदमा है जिसमें गिरफ्तार किया जाएगा, जिसके तहत? देखिए, इमरान खान के खिलाफ तो बेशुमार मुकदमात हैं, और उनकी गिरफ्तारी तो अब चंद दिनों की बात है। और आप देखेंगे कि इमरान खान में इतनी हिम्मत नहीं है कि वो जेल में टाइम गुजार सके। अगर वो जेल में टाइम गुजार सके तो ये उनको नेल्सन मंडेला बनाने के लिए फिर 27 साल दरकार होंगे। इतना मेरे ख्याल है 27 दिन में उनकी हवा निकल जाएगी, और वो नेल्सन मंडेला की जगह असल इमरान खान पे आ जाएंगे। इनमें पीटीआई के किसी भी लीडर में इतनी ताकत नहीं है कि वो जेलें बर्दाश्त करें, और जेल की सलाखों के पीछे वो 27 महीने भी रह रहेंगे तो उन्हें नेल्सन मंडेला समझ लिया जाएगा। उनमें इतनी हिम्मत नहीं है। वो जब भी होता है वो ह्यूमन शील्ड बना लेते हैं, अपने लोगों को बुला लेते हैं, लेकिन ये भी जो हर बार ये कामयाब नहीं होगा। और जब उन्हें गिरफ्तार करना होगा तो इंतहाई आसानी से गिरफ्तार कर लिया जाएगा, और उसके बाद आप इमरान खान को देखेंगे और उनके चीख गवारापन को देखेंगे कि जिस तरह वो अब बने हुए हुर्रियत पसंद, वो सारी चीजें ठप हो के रह जाएंगी। उन्होंने जल्दी की और गैर सियासी फैसले किए, और गैर सियासी फैसलों से न सिर्फ उनका बेड़ा गर्क हो रहा है बल्कि उनके साथी भी इसी में डूब रहे हैं। जी सर, ये हाई कोर्ट वाला जो पहले तो उन्होंने बड़ा बड़के मारी कि आईजी दोनों आईजीज पेश हों, और उसके बाद जब ये शाम को उन्होंने फिर इसको मुकदमे को दरखास्त को खारिज कर दिया फवाद चौधरी की गिरफ्तारी के खिलाफ जो दायर की गई थी। देखिए, ये तो बड़ी अफसोस की बात है। सुप्रीम हाई कोर्ट को अपने दायरा कार में रहना चाहिए और अपनी हदूद में रहना चाहिए, और जैसे पहले वो करते रहे वैसे रहना चाहिए। इसमें मैं आपको एक बात और बताता चलूं कि इस सारे खेल में हमारे कई एंकर जो बड़े जन्मदार और बड़े हको किस्म के शुमार किए जाते थे, वो भी बड़े बेनकाब हो रहे हैं। यानी कि पीपल्स ये पीटीआई के दौर में जो गिरफ्तारियां हुई उस वक्त उनका मौक़िफ़ कुछ और था, और अब तो उनका मौक़िफ़ कुछ और है। तो ये वक्त के साथ न सिर्फ आजम सवाती और शहबाज गिल नंगे हुए हैं, बल्कि कई एंकर भी इस तूफान में नंगे होते जा रहे हैं, क्योंकि उनके पिछले बयानात भी, पिछली ट्वीट भी, और मुझे तो ट्वीट भी लगाकर लोग बड़ी बातें कर रहे हैं कि इनकी मुनाफिकत तो अब छानी गई है। जी जी।
جی واقعی محسن صاحب، بلکہ یہ بڑی حیران کن بات ہے کہ یہ جو ہمارے بڑے بڑے مفکر اور مفسر اور یہ جو عالم ہیں اور جو تجزیہ کار ہیں، انہوں نے آج ون سائیڈڈ جو ہے نا وہ رخ وہ پیش کیا ہے. اور بلکہ میں تو بڑا حیران ہوا کہ وائس آف امریکہ جیسا معتبر ادارہ جو ہے وہ انہوں نے بھی صرف ون سائیڈڈ جو ہے رخ وہ پیش کیا، اور یہ بتایا ہی نہیں. اور بہت سارے اداروں کی میں نے خبریں دیکھی، انہوں نے یہ ایڈ نہیں کیا کہ فواد چودھری نے جو الیکشن کمیشن کے ممبران ہیں ان کی فیملیوں تک کو دھمکی لگائی. وہ دھمکی کا لفظ انہوں نے بالکل حذف کر دیا اس میں سے. اب اس کی سمجھ جو ہے نا وہ نہیں آ رہی کہ ایسا کیوں ہوا. تو بہرحال اس پہ آپ کچھ کہیں گے سر آخر میں؟ جی میں اس میں کہوں گا کہ یہ جو ادارے ہیں اور ان میں شامل شخصیات جو ہیں وہ بھی اپنے آپ کو یوتھیا بنانے پہ تلی ہوئی ہیں اور تلے ہیں. اور آپ نے دیکھا ہے کہ اس سارے عرصے میں یہ ایک اشرافیہ کا کلب بن گیا ہے جس میں چند لوگوں کو خیال کیا جاتا ہے، باقی لوگوں پہ تنقید کی جاتی ہے. اس میں ہم تفصیل سے کسی آئندہ بھی علاق میں اس ساری صورتحال پہ بھی بات کریں گے کہ پاکستان میں دانش فارغ جو ہیں، مفکر جو ہیں، صحافی جو ہیں، تجزیہ کار جو ہیں، ان کے بھی الگ الگ پیمانے ہیں. اور ابھی سوشل میڈیا کی بدولت ان کی سابقہ اور موجودہ باتیں عوام کے سامنے آ رہی ہیں. جی بہت شکریہ محسن صاحب، اب تک کے لیے اتنا ہی. اور جیسے ہی کوئی نئی اپڈیٹ آئے گی، کوئی گرفتاری کی، عمران خان کی گرفتاری کی یا پاکستان تحریک انصاف کے جو دیگر مرکزی عہدیداران ہیں ان کی گرفتاری کی خبر آئے گی، تو اس وقت بھی ہم امیڈیٹلی آپ کے ساتھ تفصیلات شیئر کریں گے. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلی ویڈیو میں نئے موضوع کے ساتھ جلد ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.